वर्ल्डन मरियम नवाज आप आहिस्ता आहिस्ता सियासतदान बन रही हैं। ख्वाजा आसिफ एक दफा फिर ट्रेंडिंग पर आने के लिए सरगर्म, तहरीक लब्बैक के खिलाफ बयान ठोक दिया। सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम की समाअत का अहवाल आसान लफ्जों में। गंडापुर ने जाते जाते केपी के गवर्नर की ख्वाहिश पूरी कर दी। जुनैद अकबर की धमकी, जमीन तंग कर देंगे। टॉक इज लाइव के डेली अपडेट में मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली। बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब, लेकिन इससे पहले हमें लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि टॉक इज लाइव पर हमारी मुलाकातें यूं ही चलती रहें। तहरीक लब्बैक इस वक्त मुल्क भर में एहतजाज की गर्मी दिखा रही है। पुलिस और कारकुनान आमने सामने हैं, आंसू गैस उधर से, लाठियां इधर से। हालात संगीन हैं, लेकिन वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब हमेशा की तरह पुरअमन ट्वीट महाज पर मौजूद हैं। उन्होंने गजा मुआहिदे से मुतल्लिक फलस्तीनियों की एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा, पाकिस्तान में बाज फलस्तीन पर जान कुर्बान करने के ख्वाहिशमंदों को शायद इत्तला नहीं थी कि जब जंग बंदी के मुआहिदे पर इसराइल और हमास ने दस्तखत कर दिए हैं, जंग बंद हो गई है, तो जीटी रोड पे उन फलस्तीनियों से मोहब्बत करने वालों ने जुलूस निकालकर इस्लामाबाद पर चढ़ाई कर दी। कोई इन्हें जाकर बताए कि लड़ाई खत्म हो गई है। जनाब ख्वाजा साहब, एहतजाज करने वालों को तो कोई ना कोई जाकर बता देगा, मगर आपको कौन बताए कि सिर्फ ट्वीट करके हुकूमत नहीं चलती। अब जमहूरियत के सहारे हुकूमत में हैं, और कम से कम इतना जमहूरी ज़र्फ तो होना चाहिए कि सड़क पर निकले हुए आवाम से बातचीत कर लें। बस ट्वीट मार देना, फाइल बंद कर देना और फिर अगले दिन कौम से कहना मामला हल हो गया, ये अंदाज शायद अब नहीं चलेगा। और हाँ ख्वाजा साहब, ये टीएलपी खासा सेंसिटिव मसला है, आप इससे दूर रहें। यहाँ कोई मेहदी हसन या शमा जुनेजो जैसा वाक़या हो गया तो समझ रहे हैं ना आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और अब एक चौंका देने वाली खबर, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने आज सऊदी अरब के वफ्द से मुलाकात की। वहां उन्होंने तकरीर की, लेकिन हैरतअंगेज तौर पर ना पीटीआई के पेचकश से ना पीपल्स पार्टी को आईना दिखाया। है ना चौंका देने वाली खबर। लगता है इस खामोशी के पीछे कोई ना कोई बड़ा मसला जरूर है, वरना केपी के नए वजीर आला के तकर्रुर के मुतालिक उनकी पार्टी के बाकी सब लोग जिस किस्म के छक्के चौके मार रहे हैं, वो तो बूम बूम मरियम नवाज बन सकती थी। और पीपल्स पार्टी के बारे में या तो उन्हें समझा दिया गया है या उन्हें खुद से ही समझ आ गई है कि अभी मौका नहीं है लड़ाई झगड़े का, अभी जरूरत है सुलह सफाई से रहने की, क्योंकि कॉमन टारगेट इमरान खान पूरी तमन्नाई के साथ अभी मैदान में मौजूद है। पहले इसे निपटाते हैं, आपस में फैसला बाद में हो जाएगा। वर्ल्डन मरियम नवाज, आप आहिस्ता आहिस्ता वाकई सियासतदान बनती जा रही हैं। गुड लक। आजकल सुप्रीम कोर्ट में सबसे अहम आईनी बहस ये हो रही है कि क्या 8 रुकनी आईनी बेंच फुल कोर्ट तश्कील दे सकता है या नहीं। यह सवाल बज़ाहिर सीधा लगता है, मगर इसके पीछे एक पूरा आईनी तजाद और तवाज़ुन ताकत का मसला छुपा है। हम आइन और आर्टिकल्स के पेचीदगियों से बचाकर सादा लफ्जों में बताएंगे कि फिलहाल कोर्ट में ज़ेर बहस मसला है क्या मौजूदा आईनी बेंच खुद फुल कोर्ट बनाने का हुक्म दे सकता है, या ये इख्तियार सिर्फ चीफ जस्टिस के पास है। और अगर फुल कोर्ट बने तो क्या इसमें वही जजेस शामिल होंगे जो 26वीं तरमीम से पहले थे, या अब के मौजूदा 24 के 24 जजेस। जस्टिस आयशा, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मजहर अली अकबर तीनों ने यह अहम सवाल उठाया कि क्या बेंच अपने ही दायरे इख्तियार पर फैसला दे सकता है। कुछ जजेस का कहना है कि बेंच को यह हक हासिल है, जबकि दूसरे ये मौक़िफ़ रखते हैं कि चूंकि 26वीं तरमीम आइन का हिस्सा बन चुकी है, इसलिए अब इस पर अमल दरामद लाजिम है। मुनीर मलिक ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि फुल कोर्ट का तसव्वुर आइन में पहले से मौजूद है, ये कोई नया या गैर आइनी ख्याल नहीं। अदलिया को अपना बेंच खुद तश्कील देने का इख्तियार है, और ये इख्तियार पार्लियामेंट किसी आइनी तरमीम के जरिए सल्ब नहीं कर सकती। यानी अगर कोई तरमीम चीफ जस्टिस के इख्तियारात महदूद करती है तो फुल कोर्ट को यह हक हासिल है कि वो खुद इस तरमीम की आइनी तशरीह कर दे। उन्होंने मजीद कहा कि आईनी बेंच फुल कोर्ट के दायरे इख्तियार पर कदगन नहीं लगा सकता, और अगर कोई नया अदालती निज़ाम मुतारिफ हो भी जाए तो इसका इतलाक माजी के मुकदमात पर नहीं किया जा सकता। अदालत में बहस यहीं पर उरूज पर पहुंची। एक तरफ वो जजेस हैं जो आईनी तरमीम को फौरी नाफुजुल अमल मानते हैं, और दूसरी तरफ वो दलाइल हैं जो अदलिया के अंदरूनी इख्तियार खुद मुख्तारी का दिफा कर रहे हैं। अब सवाल यह है कि फैसला कौन करेगा, ये 8 रुकनी बेंच या एक फुल कोर्ट?
اور اگر فل کورٹ بنا تو کیا صرف پرانے ججز شامل ہوں گے یا موجودہ 24؟ یہی وہ نقطہ ہے جس پر آئینی بینچ نے فیصلہ کرنا ہے۔ اختیار کس کے پاس ہے، آئین کے پاس یا عدلیہ کے پاس؟ ہمارے نزدیک اصل اور سادہ زبان میں سوال یہ ہے، کیا 26ویں ترمیم کے زیر اثر بننے والے ججز 26ویں ترمیم کے خلاف کیس سن سکتے ہیں؟ اور اگر سن سکتے ہیں تو وہ کوئی ایسا فیصلہ کیوں کر دیں گے جو نہ صرف ان کا آئینی بینچ ختم کرے بلکہ ملک کی سب سے بڑی عدالت سے ان کا تعلق بھی ختم کر دے؟ یہ ایک سادہ، نالائق، خالی الدماغ شخص کا سوال بلکہ رائے ہے۔ فیصلہ بہرحال ملک کی سب سے بڑی عدالت کے 8 رکنی آئینی بینچ نے ہی کرنا ہے۔ گزشتہ روز یہ خبر گردش کرتی رہی کہ گورنر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا استعفیٰ اس لیے قبول نہیں کر رہے کہ وہ ٹائپڈ ہے، ہاتھ سے لکھا ہوا نہیں۔ ان کے مطابق استعفیٰ ہاتھ سے لکھا جانا ضروری ہوتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ سوشل میڈیا پر عثمان بوزدار اور بلوچستان کے ثناء اللہ زہری کے استعفوں کی کاپیاں بھی وائرل ہو گئیں اور دونوں استعفے ٹائپڈ ہی نکلے۔ خیر، گنڈاپور صاحب نے احتیاطاً ہاتھ سے لکھ کر بھی نیا استعفیٰ بھیج دیا ہے تاکہ کوئی یہ اعتراض نہ رہ جائے کہ یہ تو ٹائپڈ تھا۔ اب ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ہاتھ سے لکھنے اور ٹائپ کرنے میں آخر فرق کیا ہے۔ شاید خیال یہ ہو کہ ٹائپڈ استعفے زبردستی دستخط کروا کر بنوائے جاتے ہیں، تو جناب جو زبردستی دستخط کروا سکتا ہے وہ زبردستی ہاتھ سے استعفیٰ لکھوا نہیں سکتا۔ یعنی بلا مقصد، غیر ضروری، غیر عملی اعتراض۔ اور اگر واقعی یہ قانون کا حصہ ہے تو پھر ہم کچھ نہیں کہتے، کیونکہ ہمارے قانون میں تو قدم قدم پہ ایسی باتیں لکھی ہیں جن کو کسی طرف بھی گھما کر پسند کا کوئی بھی مطلب لیا جا سکتا ہے۔ ہماری سیاست بلکہ ریاست بلکہ تمام ہی اداروں کی گفتگو میں سے صبر، تحمل اور شستہ الفاظ کے استعمال کا عنصر کم سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ سہیل آفریدی کے معاملے پر بھی ناقدین اور مخالفین کی طرف سے کافی گرم سرد گفتگو کی گئی ہے، تو ایسے میں جنید اکبر نے بھی ضروری سمجھا کہ وہ بھی کچھ ایک آدھی تڑی لگا دیں۔ چیلنج کرتا ہوں آپ کو، ایک بندہ بھی آپ نہیں ٹویٹ کر سکتے۔ انشاءاللہ تعالی جس نے عمران خان صاحب کے نام پہ ووٹ لیا وہ عمران خان صاحب کو ووٹ دے گا، اور میں خبردار کر دوں اگر کسی نے غلطی سے عمران خان کے ساتھ بے وفائی کی، میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ وہ اپنے گھر سے نہیں نکل سکے گا۔ PPK کی زمین اس پہ تنگ کر دیں گے۔ یہ کوئی غلط فہمی میں نہ رہے کہ کوئی اس طرح کا سوچے گا، اس پہ کوئی ہماری جو ہے بات نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو سنیں، ہم چاہتے ہیں کہ مسائل کا حل لگے، لیکن اگر کوئی دھمکی دینا چاہتا ہے تو پھر کر لے۔ جنید صاحب، ہمارا نہیں خیال کہ یہ نوبت آئے گی کہ آپ کو ایسا کچھ کرنا پڑے گا، لیکن اگر آپ کے ہاتھ زمین تنگ کرنے کا واقعی کوئی گر لگ گیا ہے تو آپ سے درخواست ہے کہ جو پاکستان کے حقیقی دشمن ہیں، جنہوں نے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کو اپنا ہتھیار بنایا ہوا ہے، ان پر زمین تنگ کریں اور فوری طور پر کریں تاکہ صوبے کے حالات بھی ٹھیک ہوں اور پاکستان کے حالات بھی۔ ٹاک از لائیو، لائک، شیئر، سبسکرائب کیجئے، کیونکہ سچ وہی جو ہم بولیں۔ ٹاک از لائیو۔